अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ऐवान से अवाम तक में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, सिंध का मसला हो या कराची का मसला हो, डेफिनेटली कराची सिंध का कैपिटल है। वो मसाइल ऐसे हो गए हैं कि जिसको कहा जाता है कि एक मुअम्मा है, ना सुलझने का, ना सुलझाने का, या ना समझने का और ना समझाने का। ऐसे में हम ये देखते हैं कि चाहे वो सिंध के प्रॉब्लम्स हों या स्पेशली जो सिंध का दारुल खिलाफा कराची के प्रॉब्लम्स हो, उस पर बात तो कम होती है, सियासत ज़्यादा होती है, बहस मुबाहिसे बहुत ज़्यादा होते हैं और वो बग़ैर किसी नतीजे के ख़त्म भी हो जाते हैं। हाल ही में हमने देखा कि वज़ीर आज़म ने इन तमाम जो मसाइल की हमाजगा है इसका नोटिस भी लिया, इस पर हिदायत भी जारी की। अब NDA में FWO और फौज कराची की मदद को आई है और वो कराची के मसाइल को हल करेगी, लेकिन ज़रूरत है इन मसाइल की जड़ तक पहुँचने की। तो आज मैं सोच रही थी कि, और हमने प्लान ये किया था कि हम उन शख्सियात से बात करें जो मसाइल की जड़ को समझते हो। इस पे हमें ना कोई सियासत करनी है, ना कोई हमें बहस करनी है, सिर्फ असल मसाइल को समझने की कोशिश करनी है। खुद भी एजुकेट होने की ज़रूरत है और आवाम को भी एजुकेट, और जो अथॉरिटीज़ हैं उनको भी असल मसाइल की तरफ उनकी तवज्जो लाने की ज़रूरत है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मेयर कराची वसीम अख्तर साहब, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वसीम अख्तर साहब। वालेकुम सलाम। वसीम अख्तर साहब, जानना ये चाह रही हूँ कि मुझे पहले ये बताएं कि हमेशा ये बात होती है कि आपके पास इख्तियारात नहीं है। मुझे ये समझाएं कि इस वक्त कितने महकमे आपके अंडर काम कर रहे हैं। देखिए, KMC के पास एज पर द SLGO 2013 14 अस्पताल हैं जिसको हमने मेंटेन करना है और चलाना है। 102 सड़कें हैं कराची की बड़ी, उनको मेंटेन करना है और वेयर एंड टेयर जो है वो देखने हैं। हमारे पास अंडरपासेस हैं, ब्रिजेस हैं, मेरे पास पार्क का डिपार्टमेंट है, पार्क्स को हमने मेंटेन रखना है और उजड़े हुए पार्क्स मिले थे उसको बनाना है, सारे नहीं बना सका, कुछ बनाए हैं। ग्रेवयार्ड्स हमारे पास हैं, उसका बहुत बुरा हाल है उस डिपार्टमेंट का। चार्ज पार्किंग मेरे पास है जो डिस्ट्रीब्यूट हुई हुई है मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में एज पर द SLGA 2013, वो पूरा फंक्शन मेरे पास नहीं दिया गया। उसके अलावा कुछ दुकानें हैं, स्टेट डिपार्टमेंट जिसे कहते हैं, वो आधी से ज्यादा दुकानें टूट चुकी हैं बिकॉज ऑफ द इंक्रोचमेंट और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के कहने पे। ये महकमे मेरे पास हैं। अब इन महकमों से रेवेन्यू जनरेट नहीं हो सकता। गांधी गार्डन मेरे पास है, जू, पार्क्स मेरे पास हैं। इन डिपार्टमेंट से कराची के लिए रेवेन्यू जनरेट नहीं हो सकता। ये जो महकमे मेरे पास हैं बड़े बड़े, इनकी तनख्वाहें सिंध गवर्नमेंट देता है, जो सिर्फ तनख्वाहें आती हैं और मैं तनख्वाह दे देता हूं। उन तनख्वाहों, सुने, अच्छा खासा होता है। नहीं, प्लीज प्लीज सुन लेना, मेरी बात सुन लेना। अगर ऐसे बीच बीच में आएंगे तो नहीं लोग समझ सकेंगे। मैं उसको भी समझाता हूं आपको। जो मुझे तनख्वाहें मिलती हैं वो इन डिपार्टमेंट्स की तनख्वाहें मैं देने के बाद 16.5 करोड़ का शॉर्टफॉल होता है महीने का तनख्वाहों में। आप कह रही हैं चार्ज पार्किंग से पैसे होते हैं, ऐसा नहीं है। जो KMC की सड़कें हैं उधर की चार्ज पार्किंग KMC के पास है, मगर जब वो सड़कें डिस्ट्रिक्ट्स में आती हैं, क्योंकि कराची को 6 डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड कर दिया गया है, सियासत है ये। जब 6 डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड कर दिया तो हमारा झगड़ा रहता है डिस्ट्रिक्ट से। वो कहते हैं ये हमारा इलाका है। मैंने बहुत दफा मीटिंग्स की सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट से कि ये मसले हल कर दो। इसी तरह वेटनरी डिपार्टमेंट है एक, उसमें भी डिस्ट्रिक्ट्स ने कब्जे किए हुए हैं। मैंने महकमे को लिख के भी भेजा, मीटिंग्स भी की कि इस इशू को एज पर द SLGA 2013 डिस्प्यूट रिजॉल्व कर दो, नहीं करते। तो इन महकमों से क्या मैं गांधी गार्डन के गेट मनी से कराची चलाऊंगा? 16.5 करोड़ रुपए का शॉर्टफॉल है तनख्वाहों में। फिर ADP होता है एक, एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसमें पैसे दिए जाते हैं, रखे जाते हैं सिंध गवर्नमेंट की तरफ से, एलोकेट किए जाते हैं, वो भी पूरे नहीं दिए जाते। अगर 10 रुपए रखे जाते हैं तो 5 रुपए मुश्किल से दिए जाते हैं। तो इस तरह कराची नहीं चल सकता। मगर नादिया, मैं आपको एक चीज बताना चाह रहा हूं, आपके सवाल के जवाब से आगे बढ़ रहा हूं कि जो अब आपने तमहीद बांधी थी NDA में, FWO प्राइम मिनिस्टर के कहने पे जमा हो गए हैं। 4 साल से ये मैं बात कर रहा हूं। अब सियासत से बालातर होके मैं ये बात फिर रिपीट करूंगा। 4 साल से मैंने ये कहा था कि जब तक पूरे मुल्क के बड़े, ये कब कहा था? जब फेडअप होके सिंध गवर्नमेंट को लिख लिख के कह के एक पटिशन
2017 में जमा कराई सुप्रीम कोर्ट में कि आर्टिकल 140A को इंप्लीमेंट कर दें लेटर एंड स्पिरिट, उस वो भी अभी पेंडिंग है, उस पर कोई हेयरिंग नहीं हुई है। तो मैंने अपने टॉक शोज में ये कहा था कि पाकिस्तान के 4 बड़े, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ये 4 बैठे। कराची बड़ा शहर है, 2 पोर्ट्स लगे हुए हैं, ये पूरे मुल्क को 65 to 70% रेवेन्यू देता है, सिंध को 95% रेवेन्यू देता है। इसके ये मसले यही हल कर सकते हैं, केएमसी हल नहीं कर सकती, क्योंकि करने दिया नहीं जाता। सिंध गवर्नमेंट मसले हल नहीं कर सकती। कराची डिवाइडेड है, 6 कैंटोनमेंट्स हैं, 1 DHA है, 3 डेवलपमेंट अथॉरिटी बना दी गई हैं, 6 डिस्ट्रिक्ट्स बना दिए गए हैं, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड अलग काम कर रहा है, वाटर बोर्ड अलग काम कर रहा है, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी अलग काम कर रही है, मास्टर प्लान अलग काम कर रहा है, ट्रांसपोर्ट अलग काम कर रहा है, केएमसी से कोई ताल्लुक नहीं है इनका। तो जब तक ये 4 बड़े नहीं बैठेंगे, अल्लाह का शुक्र है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये ऑर्डर सादर फरमाया और आज एनडीए में FWO सिंध गवर्नमेंट के साथ और केएमसी के साथ बैठ गया है और इसको मॉनिटर कर रहा है कोर कमांडर साहब। मुझे बड़ी उम्मीद है कि कोर कमांडर साहब जो मॉनिटर कर रहे हैं, अब इंप्लीमेंटेशन चीजों पे होंगी। शुरुआत की है नालों से। नाले एक बहुत बड़ा अजाब है इस शहर के लिए। अंग्रेज ने ये स्टॉर्म वाटर ड्रेन बनाए थे, हमने इस पे कब्जे कर लिए। पूरा कराची का गार्बेज इसमें डाल दिया जाता है, पूरे कराची का सिवरेज इसमें डाल दिया जाता है। ये सिवेज और गार्बेज के लिए नहीं बना। जब तक सिवेज और गार्बेज का डिस्पोजल बेहतर सिंध गवर्नमेंट नहीं करेगी, ये मसला हल नहीं हो सकता। अब 38 नालों में से 3 नाले इन्होंने पिक किए हैं एनडीएमए वालों ने। अल्लाह करे ये मामलात हल हों और सिर्फ नालों की हद तक ना रहें ये लोग, ये आगे बढ़े। पानी पीने का साफ, ट्रांसपोर्ट, सिवरेज सिस्टम को बेहतर करना, उसके बाद सड़कें, हेल्थ का डिपार्टमेंट। अगर सिंध गवर्नमेंट या फेडरल गवर्नमेंट कर रही होती तो 12 साल हो चुके हैं। 4 साल से मैं चीख रहा हूं, कोई पुरसाने हाल नहीं था। ये तो इस मॉनसून और एनडीएमए की वार्निंग के बाद मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पीएम साहब ने ये हुक्म सादिर फरमाया और अब ग्राउंड पे आ गए हैं सब ये। तो मुझे बड़ी उम्मीद है कोर कमांडर साहब से, जो मॉनिटर कर रहे हैं इन सारी चीजों को, कि और वो बखूबी जानते हैं कराची के इश्यूज। हमने भी उनको भी लिख के भेजा हुआ है बहुत दफा इन इश्यूज के मुतालिक। तो अब मैं समझता हूं मेरी जीत हुई है। 4 साल की ये मेहनत है आवाज बुलंद करने के लिए। पूरे मुल्क में एक वाहिद मैं हूं जिसका मेयर की हैसियत से लोग जानते हैं कि अगर पाकिस्तान में कोई मेयर बात कर रहा है तो वो कराची का ही मेयर है, किसी और शहर के मेयर का नाम भी कोई नहीं जानता। मैंने इस सिस्टम को मजबूत करने के लिए आवाज बुलंद की, आज इंप्लीमेंटेशन की तरफ जा रहा है मामला। आपकी बातें बिल्कुल ठीक है और नो डाउट कि जो इतनी डिटेल्ड आपने बात की है उसने तो मुझे खुद एक शिशोपन में मुब्तला कर दिया है कि इतने सारे मसाइल की आमाजगार आहिस्ता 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 ये सब चीजें जो होती गई। अब मुझे कुछ मेरी क्वेरीज है, उनके सवालात के जवाब भी मुझे आपसे चाहिए। आपने कहा एनुअल डेवलपमेंट फंड जो प्रोग्राम जो सिंध गवर्नमेंट देती है या एलोकेट करती है लोकल गवर्नमेंट के लिए, 10 रुपए करती है, 5 रुपए मिलते हैं। आपको एनुअली मिले कितने हैं, या एनुअली आपको कितने मिलते हैं? आपसे मुराद लोकल गवर्नमेंट को, सिंध गवर्नमेंट की तरफ से। देखिए पहले साल मुझे तकरीबन 4 अरब रुपए मिले पहले साल, 16-17 4 अरब रुपए एडीपी के हेड पे। उसमें ऑनगोइंग स्कीमें चल रही थी। मुझसे पहले जो एडमिनिस्ट्रेटर्स ने, पीपल्स पार्टी के लगाए हुए एडमिनिस्ट्रेटर्स ने जो स्कीमें दी थी उनकी पेमेंट्स होनी थी। वो पैसे मिले 16-17 में। 17-18 में भी 4 अरब मिले। वो हमने जो नई स्कीमें दी थी वो हमने ग्राउंड पे एग्जीक्यूट कराई, जिसमें ऑनगोइंग स्कीमों को भी पैसा देना पड़ता था। 2 करोड़ से ज्यादा की स्कीम मैं कर नहीं सकता। उसके बाद हमें जो 18-19 में मुझे तकरीबन 2.5 अरब रुपए मिले। 19-20 में मुझे 62 करोड़ रुपए मिले। ये अमाउंट 4 सालों में मिला है मुझे। जो 17-18 में जो 4 अरब मिले, 16-17 में जो 4 अरब मिले, वो कौन से बड़े प्रोजेक्ट्स थे जिन पे आपने काम किया या जो आपने कराची में शुरू किए? बड़े प्रोजेक्ट्स में कर नहीं सकता। फंक्शन केएमसी का है, मेगा प्रोजेक्ट्स का।
मगर वो मुझसे लेके सिंध गवर्नमेंट करती है। जितनी बड़ी बड़ी सड़कें हैं, यूनिवर्सिटी रोड है, शहीद मिल्लत रोड है, वो सब सिंध गवर्नमेंट करती है। फंक्शन मेरा है, मुझसे जबरदस्ती लिया हुआ है, क्योंकि वो ठेके अपनी मर्जी से दिए जाते हैं। और यूनिवर्सिटी रोड पे फिर मैं खड़ा हुआ जाके कि एज पर द प्लान आप सड़क नहीं बना रहे हो, सीवरेज को कनेक्ट नहीं कर रहे हो, वहां पॉइंट आउट मैंने किया। ये सब मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, मैं 2 करोड़ से ज्यादा की स्कीम नहीं दे सकता। 2.5 अरब 62 करोड़, इनका क्या किया? ये जितनी स्कीमें हमने दी हर साल मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स की, ये सिर्फ सड़कें नहीं बनती। मेरे पास 35 डिपार्टमेंट हैं, इन डिपार्टमेंट में अस्पताल प्रायोरिटी पे है मेरे, पार्क्स हैं, ग्रेव यार्ड्स हैं, ग्रेव यार्ड्स हमने नए बनाए, जो हमने पार्क्स नए बनाए, उसके बाद अस्पतालों को हमने बेहतर किया, उसके बाद सड़कें, और सबसे बड़ा पैसा खर्च जो हुआ है वो सीवरेज में हुआ है, क्योंकि सड़क में बना नहीं सकता जब तक अंडरग्राउंड की सीवरेज ठीक हो। सीवरेज मेरा डिपार्टमेंट नहीं है, सिंध गवर्नमेंट वाटर बोर्ड का डिपार्टमेंट है। मजबूरन मुझे 70% अमाउंट सीवरेज में लगाना पड़ गया, क्योंकि सीवरेज खराब था। बगैर सीवरेज ठीक किए सड़क बनाना बेकार है। तो उन महकमों को अपग्रेड करने के लिए और सड़कों को, सीवरेज को बेहतर करने के लिए ये पैसा लगा रहा है। उस पे आप नहीं कर सकते, लेकिन जो गलियां हैं महलों की, उस पे आप कर सकते, वो बनवा सकते हैं आप। बिल्कुल गलियां बनवाई हैं मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में, हमने प्रायोरिटी ली सारे डिस्ट्रिक्ट्स की। हालांकि 2 डिस्ट्रिक्ट्स पीपल्स पार्टी के पास है, मलीर एंड साउथ, उधर भी मैंने काम करवाया है। मगर ये पैसा ना दिया कुछ भी नहीं है। ये पैसा तो मैं अपने जाहिर है हर चीज से हुआ है, कोई उसकी फिक्र की बात नहीं है। मैंने खुद खड़े होकर यूटिलाइज करवाया है पैसा, ऑडिट होता है। कोई वेबसाइट ऐसी जिसमें ये ऑडिट रिपोर्ट आप पब्लिक करते हो? बिल्कुल हो सकती है पब्लिक, ऐसी बात नहीं है। और इस पे सारी इन्वेस्टिगेशन भी हुई है, इंक्वायरीज भी हुई हैं, नैब ने की हैं सारी, ऐसी बात नहीं है। हर चीज, सारी फॉर्मेलिटीज, सेपरा, ये वो सब जो भी जरूरत होती है चीजों को पूरा करने की, वो पूरी की गई हैं। जो एक हमने 18वीं तरमीम के बाद ये होता है कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर, वो सूबों को तो मुंतकिल हो गई, सूबों से आगे जो 3rd टियर गवर्नमेंट की होती है, यानी बल्दियाती, उसमें नहीं हुई। आइडियली जो एक डेवलप कंट्रीज में होता है, वो कौन सा निजाम है, वो कौन सी रिकमेंडेशन आपकी होंगी जो आप समझते हैं कि ये महकमे, ये इख्तियारात आइडियली सूबाई हुकूमतों के पास हो, मेयर कराची के पास हो, तो फिर उस शहर को, उस सूबे को बेहतर बनाया जा सकता है। उस शहर को वो रिकमेंड कीजिए, वो महकमे और वो इख्तियारात। देखें, न्यूयॉर्क का सिस्टम उठा लें, लंदन का सिस्टम उठा लें, बॉम्बे का सिस्टम उठा लें, बांग्लादेश का सिस्टम उठा लें, पाकिस्तान में कराची में पहले जो निज़ाम था, पाकिस्तान बनने से पहले था केएमसी पाकिस्तान बनने के बाद नहीं बना है, उससे पहले से बना हुआ है जो सिस्टम था। उसके बाद पूरी दुनिया का अगर सिस्टम उठा लें तो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मातहत उस शहर की पुलिस होती है, सारे इदारे होते हैं, एयरपोर्ट्स उसके अंडर में होते हैं, पोर्ट्स उसके अंडर में होते हैं, क्योंकि पोर्ट से कारोबार निकलने वाली गाड़ियां उस शहर की सड़कें को वो इस्तेमाल करते हैं। वाटर बोर्ड, पानी का निजाम, सड़कों का निजाम, ट्रांसपोर्ट का निजाम, मास्टर प्लान, हेल्थ का निजाम, एजुकेशन का निजाम, ये सब म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मातहत होता है। मगर बदकिस्मती से कराची को इतना डिवाइड कर दिया है, 6 डिस्ट्रिक्ट बना दिए, 6 कैंटोनमेंट्स हैं, डीएचए है, फेडरल ओन एजेंसीज अपनी जगह अलग हैं, वो सिविल एविएशन की लैंड, रेलवे की लैंड, केपीटी की लैंड, पोर्ट कासिम की लैंड, वहां मेरा कुछ भी नहीं चलता, सीएम साहब की भी कुछ नहीं चलती वहां। जब कराची को इतना डिवाइड कर दोगे तो कैसे मसले हल होंगे मेरे भाई? रेवेन्यू जनरेट सब कर रहे हैं एक्सेप्ट फॉर केएमसी जिसको रेवेन्यू जनरेट करना चाहिए इस जगहों से, उसको पैसे नहीं मिल रहे। बाकी सब ने कराची को एटीएम मशीन बनाया हुआ है। वो पैसा कहां जाता है? मोटर व्हीकल टैक्स कहां जाता है? कराची में लाखों गाड़ियां हैं, उसका टैक्स केएमसी को मिलना चाहिए। कराची की सड़कें इस्तेमाल हो रही हैं, मगर वो टैक्स कहां जाता है? सिंध गवर्नमेंट लेती है, वापस लगाती भी नहीं है कराची में। तो एक बार बैठ के कराची को ठीक करना होगा। इस्लामाबाद जब से बना है, कराची को मुड़ के किसी ने नहीं देखा। कराची पूरे मुल्क को पालता है मेरे भाई। अब वक्त आ गया है प्राइम मिनिस्टर साहब, इस मामले को आगे लेके चलें, पानी भी ठीक करें, सीवेज भी ठीक करें, ट्रांसपोर्ट भी ठीक करें,
हेल्थ भी ठीक करें, एजुकेशन भी ठीक करें। ये मौका मिल गया है कराची को कि कराची के लोग थोड़ा सा रोशनी नजर आ रही है उनको इस इकदाम के बाद कि FWO और NDA में आ गया है और मॉनिटर्ड बाय कोर कमांडर साहब, तो पैसा भी सही यूटिलाइज होगा और जो मिलना चाहिए पैसा वो कराची को दिया जाए। ऑक्ट्रॉय के पूरे पैसे नहीं दिए जाते, कराची को रख लिए जाते हैं। कराची को जो एक सेस देना है, SLGA 2013 में एक सेक्शन है कि सिंध गवर्नमेंट ने खुद एक्ट बनाया है कि सिंध गवर्नमेंट कराची से जितना भी टैक्स जमा करेगी उसका एक सेस KMC को देगी। 4 साल से चीख रहा हूं, नहीं दिया जाता। तो कराची को जब KMC को पैसे ही नहीं मिलेंगे, तनख्वाह के पैसे मेरे पूरे नहीं होते, मेरी बिजली कटी हुई है, KMC की बिजली सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे थोड़े दिनों के लिए बहाल हुई है कि इलेक्ट्रिक ने काटी हुई है बिजली, तो कैसे चलेगा कराची? तो अब अल्लाह का शुक्र है कि ये फेडरल गवर्नमेंट ने एक स्टेप लिया है, मॉनिटर्ड बाय कोर कमांडर साहब। मुझे उम्मीद है कि अब कराची के लोगों को शायद सुकून मिल जाए। हमारी दुआएं आपके साथ भी हैं क्योंकि आपकी काविशें हैं, उसके साथ साथ कराची के लोगों के साथ भी हैं। कुछ जो मसाइल हैं जो कि जिसको हम कहते हैं कि फंडामेंटल राइट है, पीने का साफ पानी हो गया, एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, उसके अलावा जो मसला है वो टूटी फूटी सड़कें हैं, कचरों के ढेर हैं, बारिश आए तो वो बरसाती नाले भरे हुए होते हैं तो पूरा शहर जो है वो सैलाब की सूरत इख्तियार कर लेता है। आइडियली जो आपने बताया कि पुलिस भी, वाटर बोर्ड भी, हेल्थ भी, एजुकेशन भी, पोर्ट भी, जो दीगर ममालिक के आपने यहाँ पे रेफरेंस कोट किए, मुझे 3 से 4 डिपार्टमेंट्स एटलीस्ट वो बताएं कि अगर वो कम से कम आपकी हैंड ओवर हो, या आपसे मुराद बल्दियाती निज़ाम, चाहे आप हो, आपकी मुद्दत खत्म हो रही है, चाहे वो किसी भी गवर्नमेंट के पास हो, चाहे वो PTI विन कर ले आने वाले इलेक्शन, या पीपल्स पार्टी विन कर ले, या PMLN विन कर ले, व्हाटएवर, वो कौन What about MQM? जो बल्दियाती हुकूमत के अंडर आने चाहिए ताकि ये मसाइल दोबारा सर ना उठाए और उनके हल हो? देखिए, सबसे पहले मास्टर प्लान, हंसी आती है, मास्टर प्लान सिंध गवर्नमेंट के पास है, KMC के पास नहीं है, हंसी आती है। मास्टर प्लान, जंगल बन गया कंक्रीट का ये शहर, परमिशनें दे के, ना नीचे पानी है, ना सड़कों का इंतजाम है, ना सीवेज है, बिल्डिंग की परमिशन दे दी जाती है। बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, मास्टर प्लान, वाटर बोर्ड, कचरे का डिस्पोजल, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड, ये सब KMC के मातहत होना चाहिए। जब तक ये सारे महकमे KMC के मातहत नहीं होंगे, इशू रिजॉल्व नहीं हो सकते। ठीक है, अच्छा, अब जरा मैं बिल्कुल आखिरी बात आपसे करूंगी एक दो। अब जो फेडरल गवर्नमेंट ने ये कहा है कि जी NDA में आके इन्वॉल्व है, आपकी कोशिश है आपकी आवाज उठाने का नतीजा, जो भी हम इसको नाम दें, लेकिन बहरहाल सर, लेकिन लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी क्या है? बात ये हो रही है 3 महीने काम कर लेंगे, 4 महीने काम कर लेंगे, 6 महीने भी काम कर लेंगे, 1 हफ्ते में सूरत हाल फिर वैसी हो जाएगी अगर 16,000, 20,000, 18,000 टन कचरा कराची में रोज निकलता है। लॉन्ग टर्म प्लानिंग, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए कि वंस फॉर ऑल तमाम इश्यूज सॉल्व हो और होते रहे आगे तक, चाहे वफाक में किसी की भी हुकूमत हो? देखें, ये शॉर्ट टर्म है। अभी जो 2-3 नाले लिए गए, दिस इज ऑल शॉर्ट टर्म बिकॉज ऑफ रेन इमरजेंसी, कि कचरा ब्लॉक कर देगा तो फ्लडिंग ना हो जाए, मगर ये सोल्यूशन नहीं है। मैं 4 साल से कह रहा हूं ये सोल्यूशन नहीं है। नाला साफ करना सोल्यूशन नहीं है। कचरे का डिस्पोजल बेहतर करें, सीवेज का डिस्पोजल बेहतर करें। तो अब जब शुरू कर दिया है तो इसको परमानेंट सोल्यूशन की तरफ लेके जाया जाए। मैंने जैसे कहा, 4 बड़े मुल्क के सर जोड़ के बैठे, कराची से पर्टेन करते हैं जो लॉज हैं, जो रूल्स बनाए हुए हैं, उनको रिलैक्स किया जाए। एक्सपर्ट्स बुलाए जाएं, अगर मुल्क में नहीं है तो बाहर से बुला लिए जाएं। एक्सपर्ट्स, कंसल्टेंट्स के क्या क्या करना चाहिए, नालों को किस तरह बेहतर करना चाहिए, नालों की लेफ्ट और राइट की जमीन से रेवेन्यू जनरेट हो सकता है बहुत ज्यादा। हमारे पास समंदर है, बीच है, वहां से बहुत रेवेन्यू जनरेट हो सकता है। इस किस्म की कराची को प्लानिंग चाहिए। कराची की सड़कें देखें, गलियां बनाना सोल्यूशन नहीं है। अभी इन अंडरग्राउंड जो सिवेज सिस्टम है उसको ठीक करना अंग्रेज ने बनाया था, उसके बाद से नहीं बना। नीचे जो पानी का डिस्ट्रीब्यूशन के नेटवर्क है उसको ठीक करना है। अगर पानी K4 का आ भी जाता है तो ये जो कैपेसिटी नहीं है इन लाइनों में कि वो बर्दाश्त कर लें उसको। बिजली का नेटवर्क ठीक करना है आपको। बिजली अगर आ भी जाती है तो जो नेटवर्क है हमारे पास बिजली का, के इलेक्ट्रिक के पास, ये हैंडल ही नहीं कर सकता इसको। तो ये सारी चीजें बैठेंगे, कंसल्टेंट्स बुलाएंगे, बाहर से लोगों को बुलाएं, अपने मुल्क के एक्सपर्ट्स लेके बैठें
اور فنڈز کی پرواہ نہ کریں. کراچی کو فنڈز کی ضرورت ہے. کراچی نے 73 سال پورے ملک کو چلایا ہے. اسلام آباد کا بجٹ بناتا ہے کراچی. سندھ کو پورے سندھ کو چلاتا ہے, 95% دیتا ہے. تو اب کراچی کی باری ہے بھائی. یہ وہ اے ٹی ایم مشین ہے جو ملک کو چلا رہا ہے. آرٹیکل 149 یہ جو باتیں ہو رہی تھی, گورنر صاحب سے بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہم اس ایکسٹریم پر جانا نہیں چاہتے کہ فیڈرل ٹیریٹری قرار دے دیں کراچی کو, لیکن اگر حالات ہمیں مجبور ہوئے تو شاید اس طرف ہم نہیں جانا چاہتے, لیکن ہمیں اس طرف نہ لے جایا جائے. شبلی فراز صاحب وزیر اطلاعات, وہ کل پریس کانفرنس وہ کرتے ہیں, کہتے ہیں گورنر راج ہم لگانا نہیں چاہتے, لیکن اگر حالات اس طرف جائیں گے تو پھر ہم کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. آپ ان دونوں میں سے کسی ایک کو انڈورس کرتے ہیں, ادھر آرٹیکل 149 یعنی فیڈرل اس کو اپنے اندر لے لے گورنر راج؟ میں صرف اتنا کہوں گا, کراچی کے لوگ مسائل سے تنگ آ گئے ہیں. تنگ پڑھی لکھی قوم ہے, باشعور قوم ہے, ٹیکس دیتی ہے سب سے زیادہ. ریفرینڈم کرا لیں, ان سے بات کر لیں. کراچی کی آپ کا کیمرہ آپ لے جائیں, پی ٹی وی کا, گلی گلی سڑک ہر آدمی سے پوچھ لیں, آپ کے سامنے آ جائے گا. لوگوں کی رائے میری رائے ہوتی ہے. میں پولیٹیکل آدمی ہوں. سمجھتے ہیں کہ کراچی والوں کے لیے آپ کی رائے میں یہ بہتر ہے کہ وفاق اس کو اپنے انڈر لے لے, مسئلے حل کرے. میں یہاں کہیں نہیں جاؤں گا کون کس چیز کو انڈر میں لے لے. کے ایم سی وجود میں آئی پاکستان بننے سے پہلے, اس کا ڈومین ہے کراچی. کے ایم سی کو مضبوط کیا جائے, 140A آرٹیکل کو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ امپلیمنٹ کیا جائے. میری پٹیشن پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں, ایرجنسی کی اپلیکیشن بھی ایڈمٹ ہو چکی ہے. آپ کے توسط سے چیف جسٹس صاحب سے ریکویسٹ کروں گا اس کو امپلیمنٹ کرا دیں. وہ اگر امپلیمنٹ نہیں ہوتا تو اگلا الیکشن بند کر دیں, مت کرائیں اگلا الیکشن. ان اختیارات وسائل کے ساتھ اگلا الیکشن میں کوئی بھی ڈیلیور نہیں کر سکے گا الیکٹڈ آدمی. شکریہ وسیم اختر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. آپ کے یہ تمام جو چیزیں جو بیسیکلی شاید ہم کہیں نہ کہیں لیک کر جاتے ہیں, کیونکہ یا تو اس پہ سیاست ہو رہی ہوتی ہے یا بحث مباحثہ اور ہوتا ہے, اور وہ کسی بغیر نتیجے اور بغیر کسی انجام کے وہ چیز ختم ہو جاتی ہے. یہاں پر میں لیتی ہوں مختصر سا بریک. جتنا ہم نے ان ایشوز کو سمجھا ہے اس پہ ہم مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے میئر کراچی وسیم اختر صاحب. ایک بریک کے بعد واپس آؤں گی تو سابق میئر کراچی مصطفیٰ کمال صاحب جو کہ پی ایس پی کے چیئرمین ہیں, وہ ہمارے ساتھ ہوں گے پروگرام کے اگلے حصے میں. ہمارے ساتھ رہیے. Zong Super Weekly Premium Offer سے enjoy کریں 30 GB ڈیٹا باشمول 15 GB YouTube, TikTok اور 100 minutes کسی بھی نیٹ ورک پر صرف 325 روپے کے لوڈ میں. ابھی *225# ملائیں. Zong 4G. جنسی پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. اور آج کے اس پروگرام میں جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں کہ غیر سیاسی گفتگو ہے, صرف اور صرف کراچی کا مقدمہ لڑنا ہے. اسی کانٹیکسٹ میں ہم نے کراچی کے میئر وسیم اختر سے بات کی اور ان سے جانا کہ کراچی کے کور ایشوز ایگزیکٹلی کیا ہیں, جو گراس روٹ پرابلمز کیا ہیں, ان کے سولوشن ان کی نظر میں کیا ہو سکتے ہیں. اور اسی طرح سے ایک اور شخصیت ہمارے ساتھ آج موجود ہیں جو کہ جن کا ہاتھ کراچی کی پلس پر رہا ہے. وہ کراچی کے مسئلے مسائل کو ان کے گراس روٹ لیول پر سمجھتے ہیں, کیونکہ انہوں نے کراچی کی سڑکوں پہ کھڑے ہو کر کام کیا ہے. سابق میئر کراچی اور آج کے پاک سرزمین پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم مصطفیٰ کمال صاحب. مصطفیٰ کمال صاحب, جب ہم بات کرتے ہیں کراچی کے اصل ایشوز کی, ایک تو وہ ہوتے ہیں جب ہم ٹاک شو میں بات کرتے ہیں اور اس سے بحث ہو رہی ہوتی ہے اور سیاست ہو رہی ہوتی ہے اور بغیر کسی نتیجے کے پہنچے ہم ختم ہو جاتے ہیں. آپ مجھے اس سے بتائیے گا کہ اس وقت کراچی کے جو پیچیدہ ترین مسائل ہیں
اگر میں آپ سے کہوں کہ مجھے وہ ان کی گریڈنگ کر دیں یا ٹاپ 5 بتا دیں، آپ کیا بتائیں گے مجھے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو اختیارات اور وسائل کا ایک جگہ ارتکاز ہے، اس کی ڈیسینٹرلائزیشن نہیں ہوئی، یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کراچی کا۔ اختیارات اور وسائل جو ہے وہ چیف منسٹر ہاؤس میں پارک ہوئے میں سارے، ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ سے جو اختیارات اور وسائل انہوں نے نیچے دیے بھی ہیں وہاں پر کرپشن ہو رہی ہے، اور پروونشل گورنمنٹ کے اختیارات رکھنے کی وجہ سے اس میئر کو بھی یہ موقع مل رہا ہے کہ اپنی بھی ساری نااہلی جو ہے وہ پروونشل گورنمنٹ پہ ڈالے۔ یہ دو باتیں ہو رہی تو، اور اس میں انیشیٹو ڈیفینیٹلی پروونشل گورنمنٹ کا ہے۔ دوسرا یہ کہ کراچی میں there are multiple ایجنسیز کنٹرول ہے، کراچی کے 18 جو ہے ڈیفرنٹ ایجنسیز ہیں جو کہ اپنی میونسپل ان کی باؤنڈریز ہے اور وہ اپنے اپنے علاقوں میں میونسپل کا کام کرتی ہیں۔ پانی ایک سورس سے آتا ہے، میرے زمانے میں بھائی واٹر بورڈ میرے پاس تھی وہ پانی کا سورس آ رہا، تو پانی پورے شہر کو جو ہے وہ سٹی گورنمنٹ دیتی تھی، لیکن وہ اپنے اپنے علاقوں میں ڈسٹریبیوٹ کر کے کنٹونمنٹ بورڈ کے علاقے DHA وہ اپنے اپنے پیسے لیتے تھے وہاں سے۔ اسی طرح سے کچرا جمع ہو کے لینڈ فل سائٹ پہ سٹی گورنمنٹ کے آتا ہے، کوئی اور لینڈ فل سائٹ کسی کا نہیں ہے۔ تو کراچی میں ایک یونٹی آف کمانڈ کی ضرورت ہے، سب سے بڑا مسئلہ کراچی کی یونٹی آف کمانڈ کا۔ اس کے بعد ڈیلیورنس کا مسئلہ ہے کہ بھائی آپ جو ہے وہ دیکھیں ابھی جو نیا نظام ہے 2013 میں کا آیا ہے، اس میں نئے نظام میں اتنی بندر بارٹ ہو گئی ہے کہ ہر کوئی ایک دوسرے پہ بلیم ڈال رہا ہے۔ یہ سلسلہ بہت دیر تک جاری نہیں رہنا چاہیے۔ میں بار بار MQM کو اس لیے بلیم دیتا ہوں کہ 2013 میں جب یہ اختیارات اور وسائل جا رہے تھے کراچی سے، تو MQM اسی پروونشل گورنمنٹ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا حصہ تھی اور وہ 2015 تک اس کا حصہ رہی ہے۔ ان کے گورنر بیٹھے ہوئے تھے، یہ 14 منسٹریز لے کر انجوائے کر رہے تھے 2013 سے 2015 تک، یہ پارٹ رہے ہیں پروونشل گورنمنٹ کا، یہ حصہ رہے ہیں پروونشل گورنمنٹ کا۔ تو یہ تو کہہ ہی نہیں سکتے کہ بھائی اختیارات اور وسائل نہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے کراچی کے اختیارات اور وسائل یہ انہوں نے دیے ہیں، انہوں نے اس کی قیمت وصول کی ہے منسٹریز کی اور گورنر کی شکل میں۔ تو یہ کراچی کے ساتھ یہ سب کچھ جو ہوتا رہا اور شاید اسی تمام چیزوں کا نتیجہ ہے کہ بالآخر اب کسی نہ کسی کو یہ خیال آیا اور انہوں نے سوچا کہ اس چیزوں کو، تمام چیزوں کو گراس روٹ لیول پر کیٹر کیا جائے، ان کو حل کیا جائے۔ میں اگر بات کروں محکموں کی، آپ نے خود بات کی اختیارات اور وسائل کے حوالے سے، تو مجھے تھوڑا سا بتائیں کہ بے شک آپ کہہ رہے ہیں کہ جو میئر ہے وہ کمپیٹنٹ شاید نہیں ہے، تو اس وجہ سے ان کو موقع بھی مل رہا ہے، لیکن مجھے بتائیں کہ اس وقت آپ بھی میئر رہیں، وہ کون سے محکمے تھے کہ جب وہ آپ کے انڈر آتے تھے تو آپ کی کارکردگی 100% لوگوں نے آپ کے جو ایون شاید ہم کہیں کہ جو مخالف ترین لوگ بھی جو تھے وہ بھی آپ کی کارکردگی کی، آپ کی پرفارمنس کی، آپ کی ڈیلیوری کی تعریف کرتے رہے؟ اس وقت کے میئر کے اختیارات، آج کے میئر کے اختیارات کتنا فرق ہے، اور کون سے وہ محکمے جو آپ کے پاس پہ اور آپ نے ڈیلیور کر دیا؟ دیکھیے میں آپ کو ایشوز بتاتا ہوں نا، آج میں اور آپ جو ایشوز ڈسکس کر رہے ہیں وہ کراچی میں یہ ڈسکس نہیں کر رہے کہ ہم نئے انڈر پاسز کیوں نہیں بن رہے، تو اگر ہم اس کی بات کریں تو واقع اختیار نہیں ہے۔ اگر ہم نئے فلائی اوورز کیوں نہیں بن رہے، نئے اسکولز کیوں نہیں بن رہے، نئے ہاسپٹلس کیوں نہیں بن رہے، ہم یہ بات تو نہیں کر رہے ہیں۔ ہم کیا بات کر رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں نالوں کی صفائی نہیں ہو رہی، ہم کہہ رہے ہیں کچرا نہیں اٹھایا جا رہا، ہم کہہ رہے ہیں جو ہے وہ پانی بھر رہا ہے اور علاقوں میں آ رہا ہے۔ یہ جو جن ایشوز کے اوپر آج میں اور آپ ڈسکس کر رہے ہیں نادیہ، ان اداروں کے اختیارات اور وسائل آج بھی اس سٹی کے میئر اور اس کے چیئرمینز کے پاس اور اس کی یونین کاؤنسل کے پاس، اس سٹی لوکل گورنمنٹ کے پاس آج بھی ہیں۔ اس لیے کہ مجھے نہیں یاد پڑتا کہ نالوں کی صفائی کے لیے کبھی کوئی فنڈ آیا تھا میرے پاس، کبھی بھی نہیں۔ نالوں کی صفائی کے لیے کوئی ورلڈ بینک کے پاس جایا نہیں بھی، یہ روٹین کا کام ہوتا ہے۔ آپ کے پاس امپلائیز ہزاروں کی تعداد میں موجود ہیں جو ہر مہینے تنخواہ لیتے ہیں، آپ کے پاس مشینریز موجود ہیں۔ اب یہ اور بات ہے کہ آپ نے اپنی کرپشن کی وجہ سے، نااہلیوں کی وجہ سے ساری مشینریز کو آپ نے جنک یارڈ میں ڈال دیا ہے۔ آپ اپنی کرپشن کی وجہ سے تمام امپلائیز کو بٹھا کر تنخواہ دے رہے ہیں، ان کی آدھی تنخواہیں اپنے جیبوں میں ڈال لیں، یہ اور بات ہے۔ لیکن ایز فار ایز آج کے مسائل کا جہاں تک تعلق ہے، وہ آج بھی یہ ادارے، نالوں کی صفائی، نالے اور کچرا اٹھانے کی ذمہ داری آج بھی لوکل گورنمنٹ کے پاس موجود ہے۔ پروونشل گورنمنٹ کا اس میں قصور یہ ہے کہ پروونشل گورنمنٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ میئر سے کام کروائے، چونکہ وہ خود جو ہے وہ اقربا پروری میں اور کرپشن میں لگی ہوئی ہے، تو وہ میئر کے اوپر بلیم ڈال دیتی ہے۔ بھائی وہ باس ہے نا میئر کے، تو میئر کو اگر کام نہیں کر رہا تو آپ کے پاس قانون میں آپشن موجود ہے کہ آپ میئر کے خلاف ایکشن لیں۔ آپ نے کہا کہ کچرا اٹھانے کی ذمہ داری بھی لوکل گورنمنٹ کے پاس یا میئر کے پاس ہے،
सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ये इदारा इस किसके मातहत है इस वक्त, जो कचरा उठाने का जिम्मेदार है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट? देखिए, अब आपको उसको समझ लेना चाहिए। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड से प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने एक डिपार्टमेंट बना दिया। वो डिपार्टमेंट कराची से कचरे की जिम्मेदारी खुद से नहीं ले सकती, वो डिपार्टमेंट नहीं ले सकता। आप उस डिपार्टमेंट के रूल्स ये हैं कि अगर जो डिस्ट्रिक्ट के चेयरमैन हैं वो अपने यहां रेजोल्यूशन पास करें और पास करके अपनी जिम्मेदारी इस सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को देना चाहें तो वो दे सकते हैं। तो क्या किया, जो पीपल्स पार्टी के 2 डिस्ट्रिक्ट थे, साउथ ने और मलीर ने, जो कि वो पीपल्स पार्टी के थे, उनके चेयरमैन, उन्होंने अपने यहां रेजोल्यूशन पास करके उन्होंने अपनी मर्जी से उसको, अपनी मर्जी से, प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं ले सकती, अपनी मर्जी से उन्होंने उनके हैंडओवर कर दिया। अब रही बात 4 डिस्ट्रिक्ट, ईस्ट, वेस्ट, साउथ और जो ईस्ट वेस्ट कोरंगी और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल, एमक्यूएम के जो 4 डिस्ट्रिक्ट थे, उन्होंने भी, डिस्ट्रिक्ट ईस्ट ने अपनी मर्जी से और डिस्ट्रिक्ट वेस्ट ने अपनी मर्जी से अपने यहां को रेजोल्यूशन पास करके वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को डिपार्टमेंट दे दिया। सेंट्रल, उनकी सेंटर ने, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल ने और कोरंगी ने आज तक नहीं दिया है, तो नहीं ले सकती प्रोविंशियल गवर्नमेंट। और हर महीने 5 लाख रुपए उनके यूसी चेयरमैन को हर महीने छोटी मोटी मेंटेनेंस और सफाई के मिलते हैं। तो बेसिकली ये सारा काम आज भी डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन और सिटी गवर्नमेंट के अंडर में आता है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड बहुत गलत काम किया प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने ये बनाकर, लेकिन उन्होंने अगर तो वो ले सकते होते तो पूरी कराची का कंट्रोल ले लेते। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल आज चेयरमैन चला रहा है, डिस्ट्रिक्ट कोरंगी चेयरमैन चला रहा है, डिस्ट्रिक्ट ईस्ट और डिस्ट्रिक्ट वेस्ट ने अपनी मर्जी से दिया है सारा, वो आज चाहे आज वापस ले सकते हैं। तो ये है उसकी रियलिटी। अच्छा, अब मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि जिस तरह से वफाक ने इंटरवीन किया है, उससे भी पहले, बल्कि एक और बात, मैं एनडीए में वफाक की इंटरवेंशन पे बाद में आती हूँ। हमेशा ये कहा गया कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट इनकॉम्पिटेंट गवर्नमेंट है, इसकी वजह से या उसने कराची के साथ सौतेली माँ वाला सलूक किया, कराची के लोग, कराची के अवाम उनको वोट नहीं देती, जिसकी वजह से उन्होंने कराची के साथ ये दुश्मनी निकाली। लेकिन जहां की अवाम उनको वोट देती है, क्या वो इलाके उन्होंने पेरिस बना दी है, चाहे जिसमें लड़काना हो, नवाबशाह हो, सक्कर हो, नौडेरो हो, यू जस्ट नेम इट? नहीं बना दिए, लेकिन उन्होंने जो इलाके पहले बने हुए थे उन्होंने उनको भी लाड़काना जैसे बना दिया है। वो कराची को, लाड़काना को पेरिस तो क्या बनाएंगे, वो कराची को लाड़काना बनाने के चक्कर में लग गए। वो कराची को जो है वो जैकबाबाद और कश्मीर बनाने के चक्कर में लग गए और बिल्कुल उन्होंने अकरबा परवरी की सारी हदों को क्रॉस कर दिया है। ये अच्छी बात नहीं है। आज पीपल्स पार्टी की इस तासुब की वजह से एमक्यूएम जिंदा है। जिस दिन ये तासुब खत्म कर देंगे, एमक्यूएम खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। वो अब जब आप ना नौकरी देंगे, ना आप पानी देंगे, ना आप कोई प्रोजेक्ट देंगे, उसके बाद आप शहर का बेड़ा गर्क करेंगे। आप एसबीसी आपने बना लिया है, आपने अपने लोगों को लाकर बैठा लिया, आप धड़ाधड़ बिल्डिंग्स की परमिशन दे रहे हैं। भाई आप जो है वो पुलिस में नौकरियां जो है वो नहीं दे रहे, आप ट्रैफिक पुलिस में नौकरियां नहीं दे रहे। ये इस मुल्क की कल्चर के लिए ठीक बात नहीं है। ये सब कुछ तबाह बर्बाद कर देगा। आज लोग खामोश हैं, कल कब तक खामोश रहेंगे? डेफिनेटली वो उठेंगे। उनके कोई भाई आज तो सेंस प्रेवेल कर रहा है ना। हम लोगों को मेरी पार्टी में आज सिंधी में मौजूद हैं, बलोच भी मौजूद हैं, पंजाबी भी मौजूद हैं, मुहाजिर भी मौजूद हैं। हम अगर आज खुदा न खास्ता मैं नेगेटिव सोचना शुरू कर दूं तो मैं मुहाजिरों के अंदर एक्सप्लॉइट करूंगा इस सारी चीजों को कि भाई देखो तुम्हारी दुश्मनी कर रहे हैं, तुम्हारे अकरब। आज मैं उसको जो है वो खुदा न खास्ता अपने सिंधी भाइयों से लड़ाने के लिए चीज इस्तेमाल कर सकता हूं, लेकिन चूंकि मुझे इस चीज का इदराक है, मुझे पता है कि भाई पीपल्स पार्टी अगर यहां पे कुछ नहीं कर रही है मुहाजिरों के साथ, तो लाड़काना में भी कुत्ते के काटने से बच्चा मर रहा है। वहां पे भी वैक्सीन नहीं है, वहां पे भी जो है वो थर में रोजाना बच्चे मर रहे हैं, पीने के पानी नहीं मिल रहा, उनको ग़िज़ाएं नहीं मिल रही। तो लेकिन अगर खुदा न खास्ता मैं नेगेटिव सोच का आदमी हूं, मैं एक्सप्लॉइट करने लगूं, यहां पर रॉ की पेनिट्रेशन है, वो लोगों को इन्वॉल्व करती है यहां पे, तो उनके पास बहुत जबरदस्त मटेरियल है इन तमाम चीजों को एक्सप्लॉइट करने का। इसलिए मैं कहता हूं कि जो कराची में हो रहा है ये नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, खुदारा नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, ये मुल्क की सलामती का मसला है। इसलिए वफाक के तमाम रियासती इदारों को इस मसले को एड्रेस करना चाहिए। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को समझाना चाहिए कि भाई ये कोई आजाद इलाका नहीं है कि आप जो चाहें, आप 18वीं तरमीम के बाद जो चाहें करें। नहीं, सिंध वफाक का हिस्सा है, वो इस रियासत का हिस्सा है।
اور یہاں پر اگر یہ بہت سینسٹیو جگہ ہے جو سندھ کی ریونیو کو 90% کما کر دینے والا شہر ہے، پاکستان کی ریونیو کو 70% ریونیو کما کر دینے والا شہر ہے، اگر آپ وہاں پر اس طرح کی تعصب زنی کریں گے، اس طرح کے اقدامات کریں گے کہ جہاں پر آج کتنے شرم کی بات نہیں ہے یہ کہ آج ایک کراچی جو کہ پاکستان جو کہ نیوکلیئر ایسڈ نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، وہاں پر نالے کی صفائی ایک مسئلہ بنا ہوا، میں اور آپ بیٹھ کر جو ہے وہ ٹاک شو کر رہے ہیں نالے کے اوپر، وزیر اعظم جو ہے وہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل کو جو ہے وہ بھیج رہا ہے نالوں کی صفائی کرنے کے لیے. یہ بہت شرم کی بات ہے ہمارے لیے، بڑے شرم کا مقام ہے ہمارا. یہ آرام سے ایک کونسلر کا کام ہے، یہ ایک یو سی چیئرمین کا کام ہے، یہ ایک نیچے کے گراس روٹ لیول کے لوگوں کا کام ہے. لیکن 10 سالوں میں سب نے اپنے اپنے پیسے بنائے ہیں، سب نے اپنی اپنی جو ہے وہ اپنی دولت جمع کی ہے، اور اس شہر کو جو کہ پاکستان کا ریونیو انجن ہے اس کو زخمی کر دیا ہے انہوں نے، اس کو زخمی کر دیا ہے. 101% میں آپ کی بات کو انڈورس کرتی ہوں کہ یہ انتہائی شرم کا مقام ہے کہ آج وزیر اعظم پاکستان بیٹھ کے این ڈی ایم اے کو، فوج کو ہدایات یہ دے رہے ہیں کہ جائیں آپ کراچی شہر میں جو سندھ کا دارالخلافہ ہے، جو پورے پاکستان سے چلاتا ہے، اس کو اب وہ لوگ آ کے کچرا صاف کریں گے اور برساتی نالے صاف کریں گے. اب مجھے مختصراً پہلے ان مسائل کی نشاندہی کر دیجئے جو فوری طور پر کراچی کے لیے حل طلب ہیں. دیکھیں سب سے پہلے تو جو ہے وہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ جو ہے وہ اس کو ٹھیک ہونا چاہیے، کچرا اٹھانے کا نظام ٹھیک ہونا چاہیے. اس کے بعد یہ نالوں کی صفائی جو ہے وہ سال میں 3 دفعہ نالوں کی صفائی ہونی چاہیے، کوئی ایمرجنسی لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو. تیسری بات یہ کہ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کا نظام جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کے ہاتھ میں، میئر اس کا چیئرمین ہونا چاہیے، الیکٹڈ میئر اس کا چیئرمین ہونا چاہیے. اس لیے کہ سمجھنے کی بات ہے، جب آج آپ میئر سے بات کریں، ان کے لوگوں سے بات کریں، ایم کیو سے بات کریں، وہ تو کہتے ہیں جی پانی اور سیوریج کا نظام تو ہمارے ہاتھ میں ہی نہیں. لیکن ان کا یو سی ناظرین گراس روٹ لیول پہ وہ واٹر بورڈ کا ایکشن اس کے بغیر ہل نہیں سکتا. تو جتنے بھی 2 نمبر ہی ہے وہ نیچے آرام سے کر رہے ہیں، وہ کنیکشن لینا، کنیکشن کاٹنا، اس کا پانی روک، اس کو پانی دے، ادھر بلڈر کو دے، ادھر بلڈر سے روک، یہ سارے 2 نمبر کے کام وہ کر رہے ہیں، لیکن آپ ان کے اوپر ذمہ داری نہیں ڈال سکتے. تو یہ عجیب ڈائیکوٹمی ہے کہ بھائی پانی اور سیوریج کا نظام تو دنیا میں کوئی وزیر اعلیٰ نہیں چلاتا نا، کوئی گورنر نہیں چلاتا، وہ تو لوکل گورنمنٹ کے پاس وہ چیز ہوتی ہے، وہ تو ہر حال میں اس کو دینا چاہیے. پھر کراچی کے ماسٹر پلان ڈپارٹمنٹ کو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں انہوں نے ضم کر دیا ہے. عجیب بات ہے، اسی طرح سے کہ کسی چوکیدار کو چور کے انڈر میں دے دیا جائے. بھائی یہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی چوری سارا یہ ماسٹر پلان روکتا تھا کہ ماسٹر پلان میں آ کے وہ فائل پھنستی تھی کہ بھائی یہ ماسٹر پلان کے مطابق ہے یا نہیں. آپ نے کیا کر دیا، وہ ڈپارٹمنٹ چوری کرتا تھا اسی کے انڈر میں آپ نے چوکیدار کو دے دیا. تو ماسٹر پلان ڈپارٹمنٹ کو ایس بی سی ایس سے، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سے نکالنے کی ضرورت ہے. اور اسی طرح سے جو لینڈ کنٹرول ہے، کے ڈی اے آپ نے نکال لیا ہے، ایم ڈی اے نکال لیا ہے، ایل ڈی اے نکال لیا ہے، یہ تمام کچھ جو ہے وہ ایک الیکٹڈ میئر کے انڈر میں یہ تمام چیزیں ہونی چاہیے، سو آن اینڈ سو فورتھ، اور یونٹی آف کمانڈ ہونی چاہیے تمام چیزوں میں. ٹھیک ہے. اچھا مصطفیٰ کمال صاحب، آپ نے ماسٹر پلان کی بات کی اور یہ بات آپ ابھی سے نہیں کہہ رہے، میرے خیال ہے میں اس سے بھی آپ کے منہ سے سنتی تھی جب آپ میئر کراچی تھے. مجھے بتائیں کہ پاکستان کراچی کا ماسٹر پلان لاسٹ ٹائم کب بنا ہے، یا انگریز جب چھوڑ کے گئے اس کے بعد سے کوئی کام نہیں ہوا اور بہنگم آبادی بھی پھیلتی گئی، کراچی بھی پھیلتا گیا؟ دیکھیں ہم نے 2007 میں ایک ماسٹر پلان بنایا ہے اور اس کو ہم نے کاؤنسل سے اپروو کرا ہے، اور پہلا لیگل ڈاکومنٹ تھا جس کی ایک لیگل سینٹیٹی تھی، اور اس کے مطابق 2010 تک جب تک میں رہا، اور وہ 2020 میں اس کو انہانس ہونا تھا. وہ 2007 میں بنایا تھا. اس میں ہم نے شہر کے تمام شہر کو ہم نے زوننگ کی اس کی کہ کہاں پر یہاں پر انڈسٹریلائزیشن ہوگی، کہاں پر کمرشلائزیشن ہوگی، کہاں پر ریزیڈینشیل ایریا ہوگا، اور اگر ہائی رائز ہوگی تو اس کا کلسٹر کون سا ہے، اور تمام پانی کی تمام لائنوں کو، یوٹیلیٹیز کی تمام لائنوں کو. یہ ایک بڑا مربوط قسم کا، اور کراچی کی نئی پاپولیشن کی فورکاسٹنگ یہ بڑا مربوط. اس میں ہم نے یہ بھی کیا تھا کہ ہم نے شہر کو ڈیکنجسٹ کیا تھا. ڈیکنجسٹ سے کیا مراد ہے کہ دیکھیے آپ کے پاس ٹمبر مارکیٹ ہے، اب یہ پاکستان بننے سے پہلے کا ٹمبر مارکیٹ ہے، آج بھی وہی ٹمبر مارکیٹ ہے. جب آبادی 5000 ہوتی تھی شہر کی، جب بھی وہی، آج 2.5 کروڑ آبادی ہے، تو لوگ آج بھی اسی ٹمبر مارکیٹ میں جاتے ہیں. آئن مارکیٹ ہے، آج بھی وہی آئن مارکیٹ ہے. جب 50,000 کی آبادی ہوتی تھی، آج 2.5 کروڑ کی آبادی ہے.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اور آج وہ جگہ وہاں پر اس کی کیپیسٹی نہیں رہی، تو ہم نے اس کو شہر کے ایک حصے سے نکال کر اس کو مختلف علاقوں میں کلسٹرز میں اس کو پھیلایا تاکہ شہر کا ٹریفک ایک طرف روزانہ نہ جا رہا، اس کو پھیلائیں ہم۔ یہ ایک انٹرنیشنل کمپنیز کو ہم لے کر آئے تھے، لوکلز کے ساتھ مل کر ہم نے کام کیا نا۔ اب ایشو یہ ہے کہ اس ماسٹر پلان کو 2010 میں میرے جانے کے بعد جب یہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آتی ہے، انہوں نے اس ماسٹر پلان کو ریڈنڈنٹ کر دیا، اس لیے کہ اب ہم نے، اور یہ بائنڈنگ تھی تمام اداروں کے پاس، بلڈنگ کے حوالے سے، چیزوں کے حوالے سے، بھائی پانی کی لائن والوں کے حوالے سے، کہ بھائی ماسٹر پلان کی اپروول کے بغیر کراچی کا کوئی ایک پروجیکٹ نہیں بنے گا، اور جب تک میں تھا اس پہ عمل دار۔ پھر جب یہ گورنمنٹ آئی ہے 2010 میں میرے جانے کے بعد، انہوں نے اس ماسٹر پلان کو شیلف کر دیا اور اپنی جو ہے وہ جہاں چاہا انہوں نے جو ہے وہ اپنی الاٹمنٹس کی ہیں، اس کی چیزیں کی ہیں، اور جب اس کا اعتراض آنے لگا تو انہوں نے کیا کیا کہ اس ماسٹر پلان ڈپارٹمنٹ کو ضم کر دیا بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے انڈر میں۔ اب امیجن کریں، بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی تو بھائی ماسٹر پلان ڈپارٹمنٹ کے پاس لائن لگا کے کھڑی رہتی تھی کہ ہم نے یہ پروجیکٹ پروپوز کیا ہے، کیا ہمیں اسے منظوری دیں۔ وہ ڈپارٹمنٹ جو کہ منظوری دیتا تھا، صحیح اور غلط کا تعین کرتا تھا، وہ ڈپارٹمنٹ اس چور ڈپارٹمنٹ کے انڈر میں چلا گیا ہے۔ تو یہ جو آپ کو شہر میں تباہی بربادی نظر آ رہی ہے وہ اس وجہ سے نظر، تو ماسٹر پلان موجود ہے، اس کو 2020 میں، ابھی اس سال اس کو انہانس ہونا تھا، اگلے جس کہ شہر کی ڈائنامکس بدل رہی ہیں۔ آپ ایک دفعہ جو بھی ایک ماسٹر پلان بنا کر اس کی اگر آپ اپ گریڈیشن اس کی نہیں کریں گے تو ڈیفینیٹلی آبسلیٹ ہو جائے گا وہ، تو اس کے اندر یہ والا آپشن موجود تھا، وہ ایک مربوط ماسٹر پلان ہے نا۔ جو ایشو ہے نا 2013 میں کے بعد سے جو ایشو ہوا ہے یہاں پہ، سب سے بڑی پرابلم کراچی کہ کراچی کو 6 شہروں میں تقسیم کر دیا گیا ہے، کراچی کو 6 ڈسٹرکٹس میں تقسیم کر دیا گیا ہے۔ پہلے یہ 18 ٹاؤنز تھے، ایڈمنسٹریٹیولی 18 ٹاؤنز تھے، ایک میئر آفس کی ایک سینٹیٹی تھی،
اور نیچے وہ اپنی پاورز کو ڈیلیگیٹ کر رہا تھا اور 18 ٹاؤنز تھے. اب کراچی کو ان 18 ٹاؤنز کو ختم کر کے 6 ڈسٹرکٹ بنا دیے. 6 ڈسٹرکٹس کو بنانے میں کیا کیا گیا ہے, یہ جو میئر کے آفس کے پاور تھے وہ 6 ڈسٹرکٹس میں دے دیے گئے. تو میئر تو کی جو ایک سینٹیٹی ہوتی ہے سینٹرلائز اس پورے دنیا بھر میں میئر کو, وہ آپ نے اس کو ریڈنڈنٹ کر دیا ہے وہاں پہ, اس کو آپ نے ریڈنڈنٹ کر دیا. یہ اتنی, اور وہ کس بات پہ کیا آپ نے زبان کی بنیادوں پہ کیا ہے. آپ نے 18 ٹاؤنز کو ختم کر دیے اور نیچے